फैजाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन ने साबिक DGI फैज हमीद को क्लीन चिट दे दी। फैजाबाद धरने से किसी इदारे का कोई हाथ नहीं। शाहिद खान अब्बासी, एहसन इकबाल, शहबाज शरीफ ने किसी इदारे या अफराद के किरदार से इनकार किया। फैजाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक 2017 में वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी ने DGC फैज हमीद को मामला हल करने का मैंडेट दिया। उस वक्त के आर्मी चीफ और DGI फैज हमीद को मुआहदे की इजाज़त दी थी। पंजाब हुकूमत ने TLP मार्च को लाहौर में रोकने के बजाय इस्लामाबाद जाने की इजाज़त दी। जुड़वा शहरों की पुलिस में राब्ते के फुकदान से हलाकतें हुई, सैकड़ों अफराद जख्मी हुए। वफाकी हुकूमत ने मुजाहिदीन की क़यादत तक रसाई के लिए ISI की खदमात हासिल की। एजेंसी के ताउन से मुआहिदा होने पर मुजाहिरीन मुंतशिर हुए। फौजी अफसरों, नवाज शरीफ और वज़रा को सोशल मीडिया पर धमकियाँ दी गई। सोशल मीडिया प्रोपेगेंडे के खिलाफ हुकूमत ने एक्शन लेने में कोताही बरती। फैजाबाद धरने के दौरान शहबाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब थे। पंजाब हुकूमत गाफिल और कमज़ोर रही, जिसके बायस खून खराबा हुआ। मुल्की क़यादत की किसी इदारे या एहलकार को मर्द इल्ज़ाम नहीं ठहराया। पॉलिसी साजों को फैजाबाद धरने से सबक सीखना होगा। कमीशन का नेशनल एक्शन प्लान के तमाम नकात पर अमल दरामद यकीनी बनाने पर जोर। पाकिस्तान की सऊदी अरब को PIA और एयरपोर्ट्स की निजकारी में जॉइंट वेंचर की पेशकश। इस्लामाबाद में 2 5 स्टार होटल्स में जॉइंट वेंचर की भी ऑफर। होटल्स के लिए ज़मीन CDA देगा। सरमायाकारी सऊदी हुकूमत करेगी। सऊदी हुकूमत चाहे तो खुद होटल बनाकर चलाए। सऊदी वफ्द को मटियारी ट्रांसमिशन लाइन और फर्स्ट वेमेन बैंक की भी पेशकश। सऊदी वफ्द की SIFC की एपेक्स कमेटी से मुलाकात। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की भी खुसूसी शिरकत। वफ्द को सरमायाकारी के मनसूबों पर तफसीली ब्रीफिंग। सऊदी वफ्द ने खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के क़याम को खुशाइन करार दिया। वफ्द की आमद का मकसद 2 तरफ़ा बातचीत को आगे बढ़ाना और इक़्तिसादी ताउन में फ़रोग़ था। दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात की पायदार और स्ट्रेटेजिक नोयत पर जोर दिया गया। 2 तरफ़ा ताल्लुकात को मुसलसल तक़वियत देने के लिए रास्ते तलाश करने की ज़रूरत पर जोर। सऊदी वफ्द के दौरे पाकिस्तान का एलामिया जारी। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म से अलग अलग मुलाकातें भी की। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान की आर्मी चीफ से मुलाकात। जनरल आसिम मुनीर ने पाकिस्तान का दौरा करने पर सऊदी वफ़द का सराहा। पाकिस्तान और सऊदी अरब के मिसाली ताल्लुकात और दोनों मुल्कों के अवाम में भाईचारे की तारीफ। पाकिस्तानी अवाम अपने सऊदी भाइयों के लिए अक़ीदत और मोहब्बत का इजहार करते हैं। आर्मी चीफ की गुफ्तगू। जनरल आसिम मुनीर की सऊदी वफ़द को हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी वज़ीर ख़ारजा के एजाज़ में शाहिया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और वफाकी वज़रा की शिरकत। दौरा 2 तरफ़ा ताल्लुकात बढ़ाने में अहम किरदार अदा करेगा। SIFC की एपेक्स कमेटी के तहत सरमायाकारी के मौक़े बढ़ेंगे। पूरा पाकिस्तान सऊदी वली और शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के दौरे का मुंतज़िर है। वज़ीर-ए-आज़म का खिताब शानदार इस्तक़बाल पर मशकूर है। ऐसी मेहमान नवाजी को भुलाया नहीं जा सकता। सऊदी वज़ीर ख़ारजा। हुकूमत को फैज़ाबाद रिपोर्ट मुस्तरद कर देनी चाहिए। फैज़ाबाद कमीशन 2 मरकज़ी किरदारों को बुलाए बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता। जिन्होंने रिपोर्ट बनाई है वो अपने गिरेबानों में झांके। इंक्वायरी कमीशन में जाकर महसूस हुआ गलती कर दी। इंक्वायरी कमीशन में मुझे किसी किस्म की कोई संजीदगी नजर नहीं आई। नवाज शरीफ के खिलाफ साजिशों में एक फैज़ाबाद धरना भी था। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का निजी TV को इंटरव्यू। एजेंसियों ने पंजाब हुकूमत से कहा था कि मुजाहिरीन को रोकेंगे तो हलाकतें होंगी। एक मुआहदे के तहत मुजाहिरीन को इस्लामाबाद जाने दिया गया। एजेंसियों ने मुजाहिरीन से मुज़ाकरात का मशवरा दिया। राना सनाउल्लाह का दावा। फैज़ाबाद धरने के वक्त वज़ीर आज़म था। जिम्मेदारी कबूल करता हूँ। धरना कमीशन के सवालात का सर पैर नहीं था। पुलिस एक्शन हमारे नहीं, अदालत के हुक्म पर हुआ। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी।
قائد مسلم نون نواز شریف روٹی کی قیمت معلوم کرنے خود عوام میں پہنچ گئے۔ نواز شریف نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ہمراہ روٹی کی قیمتیں معلوم کی۔ نواز شریف نے اڈا پلاٹ پر نان بھائیوں سے ملاقات کی اور ان سے روٹی کی قیمت معلوم کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ریٹ لسٹ کا بھی معائنہ کیا۔ نواز شریف اور مریم نواز نے عوام سے ان کی رائے بھی معلوم کی۔ روٹی کی قیمت کا خود جائزہ لیتا رہوں گا۔ نواز شریف کی شہریوں سے گفتگو۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ایم پی ایز کو تندوروں کی مانیٹرنگ کا ٹاسک سونپ دیا۔ عوامی نمائندوں کو روٹی کی سرکاری نرخ پر فروخت یقینی بنانے کی ہدایت۔ روٹی کے سرکاری نرخ سے زائد بیچنے پر قانونی کارروائی کی جائے گی، مریم نواز کی وارننگ۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی واشنگٹن میں سعودی ہم منصب سے ملاقات۔ دو طرفہ تعاون کو وسعت دینے اور مختلف شعبوں میں شراکت داری کو بڑھانے پر اتفاق۔ سعودی وزیر خزانہ کا سرمایہ کاری اور اقتصادی ترقی کے لیے حمایت کا اعادہ۔ وزیر خزانہ کی معاشی ٹیم کے ہمراہ آئی ایم ایف ورلڈ بینک کی سالانہ میٹنگز میں شرکت۔ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کی پاکستان کے لیے مالیاتی امداد کو سراہا۔ وزیر خزانہ کی ٹیکسیشن، توانائی، نجکاری کے حوالے سے گفتگو۔ مختلف شعبوں میں ڈیجیٹلائزیشن اور اصلاحات بارے بھی آگاہ کیا۔ وزیر خزانہ کی انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن کی علاقائی نائب صدر سے ملاقات۔ ترجیحی شعبوں میں آئی ایم ایف سی کے ساتھ مل کر کام کرنے کے عزم کا اظہار۔ وزیر خزانہ نے ورلڈ بینک کے صدر سے ملاقات بھی کی۔ ایران کو نقصان پہنچانا ہے مگر جنگ نہیں کرنی، اسرائیل کی جنگی کابینہ میں فیصلہ۔ اسرائیلی جنگی کابینہ کا اجلاس دوبارہ ہوگا۔ اسرائیلی آرمی چیف نے اپنے بیان میں کہا کہ ایران کو اپنے اقدامات کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ ایرانی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ اسرائیل نے انتقامی کارروائی کی تو پہلے سے زیادہ اور فوری رد عمل دیں گے۔ دوسری طرف عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی کے سربراہ نے ایرانی ایٹمی تنصیبات پر حملے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ امریکہ کا ایران کے خلاف پابندیاں مزید سخت کرنے کا اعلان۔ امریکی محکمہ خزانہ نے تیاریاں شروع کر دیں۔ امریکی وزیر خارجہ کی جانب سے پابندیوں کا اعلان آئی ایم ایف کے اجلاس میں کیا جائے گا۔ دوسرے ممالک کے وزرائے خزانہ پر بھی پابندیوں کے لیے دباؤ ڈالیں گے۔ پابندیوں کا ایرانی معیشت پر گہرا اثر ہوگا۔ ترجمان امریکی قومی سلامتی جان کربی کی گفتگو۔ امریکی وزیر خارجہ کا سعودی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ۔ اینٹونی بلنکن اور فیصل بن فرحان کی مشرق وسطیٰ میں کشیدگی کم کرنے پر گفتگو۔ سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان تعلقات معمول پر لانے پر بات چیت۔ مشرق وسطیٰ میں تنازع کے طویل المدتی حل کے لیے تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو میلر کی پریس کانفرنس۔ عرب میڈیا کو انٹرویو میں کہا کہ دمشق میں ہونے والے ایرانی قونصل خانے پر حملے کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ ایران کا اسرائیل پر حملہ لاپرواہ اور غیر ذمہ دارانہ تھا۔ اسرائیلی فورسز کی بربریت تھم نہ سکی، زمینی اور فضائی آپریشن جاری۔ 24 گھنٹوں میں مزید 68 سے زائد فلسطینی شہید ہوئے۔ 14 کی مجموعی تعداد 33,845 ہو گئی۔ 76,575 فلسطینی زخمی۔ شمالی غزہ سے اسرائیلی فوج کے انخلاء کے بعد فلسطینیوں کی گھروں کو واپسی جاری۔ گھروں کو لوٹنے والے افراد پر بھی اسرائیلی فورسز کی فائرنگ۔ اسرائیلی فوج کی فلسطینیوں کو وارننگ۔